खुदा यीशु मसीह के अजीम जलाली और फ़तेहमंद नाम में बाइबल लर्निंग चैनल देखने वालों को पास्टर मुबारक मत्ती की तरफ से खुश आमदीद। आइए इससे पहले कि हम किताब मुक़द्दस में से सीखें, हम दुआ करें। मसीह में हमारे बुजुर्ग आसमानी बाप, तेरा शुक्र करते हैं कि तूने फजल बख्शा, तेरे हजूर चुके हैं। तेरा शुक्र करते हैं तूने हमारा फिदिया दिया, तूने अपने इकलौते बेटे को बख्श दिया ताकि जो कुछ भी ईमान लाए हलाक न बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। खुदा ताला की इकलौते बेटे हमारे मुनजी निजात दिन यीशु तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने सलीब पे हमारा फिदिया दिया और बाप के दिल की सारी मर्जी को पूरा किया और हमारी निजात की सारी राहों को खोला और हमारी निजात का सारा इंतज़ाम किया। तेरा शुक्र करते हैं खुदा पाक रू, तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमारा मददगार है, तू हमारी कमज़ोरी में हमारी मदद करता है। मेहनत करते हैं, हमारे ज़हनों दिलों ख्यालों को खोल दीजिए ताकि हम किताब मुक़द्दस में से जब रोज़े के बारे में सीखते हैं और सिखाते हैं तो अब आप तेरी सारी मर्ज़ी हम में पूरी हो और दूसरों तक तेरी मर्ज़ी पहुँचे ताकि वो किताब मुक़द्दस की सच्चाई को जान जाएं, वो सच्चाई से वाकिफ़ होकर हमेशा की ज़िंदगी के वारिस हो सकें और अपनी सब मुश्किलात से रिहाई पाएँ। आप सब कुछ तेरे इकलौते बेटे अपने मुनजी निजात दे के कदूस यीशु मसीह नासरी नाम से मांगते दुआ बख्श दे, आमीन। मेरे अजीज़ों, हम किताब मुक़द्दस में से रोज़े के बारे में सीख रहे हैं और हम अब तक ये सीख चुके हैं कि रोज़ा कैसे रखें और इससे आगे हम ये सीखते हैं कि रोज़ा क्यों और कैसे रखें। हम हवाला पढ़ चुके हैं और दोबारा इसी हवाले को रिपीट करते हैं क्योंकि मैं पहले बता चुका हूँ कि ये बात थोड़ी पेचीदा है और इसे सीखना बहुत ज़रूरी है। आइए मेरे साथ देखिए मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुक़द्दस, उसका 9वां बाब और उसकी 14वीं आयत। उस वक्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या सबब है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोज़ा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोज़ा नहीं रखते? यीशु ने उनसे कहा, क्या बराती जब तक दूल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं, मगर वो दिन आएंगे कि दूल्हा उनसे जुदा किया जाएगा, उस वक्त वो रोज़ा रखेंगे। यीशु मसीह ने उनके सवाल पे एक खुद सवाल किया है कि क्या जब तक दूल्हा बरातियों के साथ है तो बराती रोज़ा रख सकते हैं, और यीशु मसीह ने उन्हें सवाल के बदले सवाल ही करके जवाब दिया है। और पिछली वीडियो में हम ये बता चुके हैं कि दूल्हा मौजूद है और बराती भी हैं लेकिन दुल्हन नहीं है और हम दुल्हन को ढूंढना है हमें। और एक गीत में मैंने बयान किया था कि ये दूल्हा अपनी दुल्हन खुद बनाने के लिए आया है। कुछ तो समझ आ गई होगी और मज़ीद इस बात को समझने के लिए, क्योंकि बातें दो हो चुकी हैं। दूल्हा ये कह रहा है कि दूल्हा बरातियों से जुदा होगा और मत्ती 28 बाब में ये दूल्हा अपने शागिर्दों से ये वादा कर रहा है कि मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। तो ये बातें दो हैं, जुदा होगा दूल्हा और तुम्हारे साथ हमेशा तक दुनिया के आखिर तक रहूंगा। तो इन बातों को समझना बहुत ज़रूरी है और हम इन दोनों बातों का इनकार नहीं कर सकते, इन दोनों में से किसी एक का इनकार नहीं कर सकते। तो ये बहुत पेचीदा मामला है और समझने की इसे ज़रूरत है, वरना हम ठोकर खा सकते हैं और हम ठोकर खाने के सबब से, ना समझने के सबब से हलाकत की तरफ भी जा सकते हैं। और अजीज़ों, सबसे पहले तो हमें ये जानना है कि जिनको यूहन्ना के शागिर्द यीशु मसीह के शागिर्द कह रहे हैं, क्या वो हकीकत में यीशु मसीह के शागिर्द हैं? और ये बराती कौन हैं? ये हम देखते हैं कलाम खुदा में से। मेरे साथ देखिए मुक़द्दस
मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की इंजील मुकद्दस उसका 8वां बाब और उसकी 18वीं आयत से पढ़ता हूँ। सुनिए। जब यीशु ने अपने गिर्द बहुत सी भीड़ देखी तो पार चलने का हुक्म दिया, और एक फकीहा ने पास आकर उससे कहा, ए उस्ताद, जहाँ कहीं तू जाएगा मैं तेरे पीछे चलूंगा। यीशु ने उससे कहा कि लोमड़ियों के भट्ट होते हैं और हवा के परिंदों के घोंसले, मगर इब्ने आदम के लिए सर धरने की भी जगह नहीं। एक और शागिर्द ने उससे कहा, ए खुदावंद, मुझे इजाजत दे कि पहले जाकर अपने बाप को दफन करूं। यीशु ने उससे कहा, तू मेरे पीछे चल और मुर्दों को अपने मुर्दे दफन करने दे। और ये वो ख्वाहिशमंद हैं जो यीशु मसीह के पीछे चलना चाहते हैं, और एक बड़ा ग्रोह है, एक बड़ी भीड़ है जो यीशु के साथ है। और एक फकीहा को यीशु मसीह जवाब दे देता है कि मेरे पास जगह ही नहीं है, यानी मेरे पास तेरे लिए जगह नहीं, मेरे अपने सर धरने के लिए जगह नहीं। और दूसरे शागिर्द को, जो शागिर्द है, और ये जाहिर नहीं कि वो शागिर्द है किसका, यीशु मसीह का है, फरीसियों का है, यूहन्ना का है, फकीयों का है, वो शागिर्द है। लेकिन ये तो जाहिर नहीं कि वो है किसका, क्योंकि लिखा है एक और शागिर्द ने ये कहा कि ए उस्ताद, मुझे इजाजत दे कि मैं अपने बाप को दफन कर लूं तो तेरे पीछे आता हूं। उसे यीशु मसीह कह रहे हैं कि मुर्दों को अपने मुर्दे खुद ही दफन करने दो और तू मेरे पीछे आ। उसे बाप को दफन करने तक की इजाजत नहीं, और यीशु मसीह उसे कह रहा है मेरे पीछे चल। और यहाँ हमने ये देखा है कि एक भीड़ है, बहुत सारी भीड़ है, हजूम है, जो यीशु मसीह की पैरवी करना चाहता है, और उनसे बहुत सारे हैं जो यीशु मसीह को उस्ताद कह रहे हैं। और ये बारात ऐसी ही बारात है जो इस दूल्हे के साथ है। और यीशु मसीह के अपने जो शागिर्द आगे चल के आपको मिलेंगे, अभी तक शागिर्द ही यीशु मसीह के मुकम्मल नहीं हुए। आइए हम मजीद सीखते हैं, मेरे साथ देखिए। मुकद्दस मत्ती रसूल ही की मार्फत लिखी हुई अंजील मुकद्दस और उसका 4वां बाब और उसकी 17वीं आयत से पढ़ता हूं, तो सुनिए। उस वक्त से यीशु ने मनादी करना और ये कहना शुरू किया कि तौबा करो, क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। और उसने गलील की झील के किनारे फिरते हुए 2 भाइयों यानी शमौन को, जो पतरस कहलाता है, और उसके भाई इंद्रियास को झील में जाल डालते देखा, क्योंकि वो माहीगीर थे। और उनसे कहा, मेरे पीछे चले आओ तो मैं तुमको आदमगीर बनाऊंगा। वो फौरन जाल छोड़कर उसके पीछे हो लिए, और वहां से आगे बढ़कर उसने और 2 भाइयों यानी जब्दी के बेटे याकूब और उसके भाई यूहन्ना को देखा कि अपने बाप जब्दी के साथ कश्ती पर अपने जालों की मरम्मत कर रहे हैं, और उनको बुलाया। वो फौरन कश्ती और अपने बाप को छोड़कर उसके पीछे हो लिए। तो ये अभी शुरुआत है, जैसे मैं गीत में बता चुका हूं कि ये बात तो शुरुआत की है, ये स्टार्ट है, ये शुरू हो रहा है। और यहाँ मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत की इंजील मुकद्दस के 4 बाब की 17वीं आयत में हमने देखा है कि 2 भाई शमौन और इंद्रियास और 2 भाई याकूब और उसका भाई यूहन्ना, इन को बुलाया गया है। और ये 4 शागिर्दों को यीशु मसीह ने बुलाया है,
لیکن ابھی تک باقاعدہ طور پہ انہیں شاگردیت کا اختیار نہیں دیا، اور ایک اور شاگرد بلایا جا چکا ہے اس سوال سے پہلے، وہ بھی میرے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس کے 9ویں باب کی ہم 9ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو لکھا ہے، یسوع نے وہاں سے آگے بڑھ کر متی نام ایک شخص کو مسئول کی چوکی پر بیٹھے دیکھا اور اس سے کہا، میرے پیچھے ہو لے۔ وہ اٹھ کر اس کے پیچھے ہو لیا، اور یہ 5واں شاگرد بلایا گیا ہے۔ 2 بھائی، پھر 2 بھائی، اور یہ 5واں بلایا گیا ہے، لیکن ابھی تک انہیں باقاعدہ طور پہ کوئی اختیار نہیں دیا، کوئی انہیں شاگردیت کا اختیار نہیں ملا، کسی طرح کا کوئی اختیار نہیں ملا۔ اور یہ جو براتی ہیں، ان میں اب یسوع مسیح کے شاگرد کتنے ہیں؟ کیونکہ شاگرد ابھی باقاعدہ طور پہ پورے نہیں ہوئے، کیونکہ یسوع مسیح نے جو شاگرد بنائے اور جنہیں شاگردیت کا اختیار دیا، وہ تو ہمیں جا کے ملتا ہے یوحنا رسول کی انجیل کے 10ویں باب کی پہلی، جب آپ 4 آیات پڑھیں گے تو اس میں آپ کو ملے گا کہ یسوع مسیح نے 5 تو یہ جو بلائے تھے، جنہیں اپنے پیچھے بلایا تھا، یہ 5 تو یہ لیے، اور 7 بھیڑ میں سے چنے، اور 7 وہ جو چنے گئے اور 5 یہ جو بلائے گئے، تو تب جا کے اس دولہے کی، اس بادشاہ کی کابینہ پوری ہوئی۔ اور یہ سوال جو ہے، ابھی یہ 5 بلائے ہیں اس نے اپنے پیچھے، اور یہ سوال آ چکا ہے، اور یہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ابھی یسوع مسیح نے باقاعدہ طور پہ اپنے شاگرد نہیں بنائے تھے، اور ابھی تک اس نے اپنے شاگردوں کو اختیار بھی نہیں دیا تھا کہ وہ کام کریں، اور سوال کرنے والوں نے سوال کر دیا۔ یہ جو جنہیں یوحنا کے شاگرد یسوع کے شاگرد کہتے ہیں، یہ ایک بھیڑ ہے، اور اس بھیڑ کو یسوع مسیح نے براتی کہا ہے، نہ کہ اپنے شاگردوں کو، اور کہا کہ جب تک دولہا براتیوں کے ساتھ ہے تو براتی روزہ نہیں رکھ سکتے، دولہا ان سے جدا کیا جائے گا، یعنی جدا ہوگا، اور کن سے ہوگا؟ یہی سمجھنے والی بات تھی، ہے۔ اسے سمجھیں کہ یسوع مسیح جن براتیوں کا ذکر کرتا ہے، وہ یسوع مسیح کے شاگرد نہیں، وہ یسوع مسیح کو استاد کہتے ہیں، یسوع مسیح کے پیچھے چلنے کے خواہش مند ہیں۔ ان میں سے یسوع مسیح نے آگے جا کے 10ویں باب کے اندر صرف 7 کو چنا ہے، 5 یہ پہلے بلائے ہوئے ہیں۔ 10ویں باب میں جا کے مکمل ہوتی ہے یہ کابینہ، مکمل ہوتے ہیں یسوع مسیح کے 12 شاگرد، جنہیں اس نے اپنے ساتھ رہنے کا حکم دیا۔ تو یہ بات میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی اب تک کچھ سمجھ میں آ چکا ہوگا۔ یہ پہلا ایک چھوٹا سا نقشہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ یسوع مسیح جو کلیسیا کی ابتدا کر رہا ہے، دلہن کی ابتدا کر رہا ہے، دنیا دلہن کو بنانے کے لیے، کیونکہ میں نے گیت میں کہا یہ دلہا ایسا دلہا ہے جو اپنی دلہن کو خود بنانے کے لیے آیا ہے، اور اس دلہن کو بنانے کے لیے اس نے پہلا یہ کام کیا ہے کہ سب سے پہلے تو خود 40 دن کا روزہ رکھا ہے، فاقہ کیا ہے، اور اس کے بعد منادی شروع کی ہے، اور اس کے بعد 5 بلائے ہیں، اور پھر 7 کو چنا ہے، اور پھر یہ کابینہ مکمل ہوئی، ابھی دلہن کی شروعات ہے۔ اور وہ جو بات میں کہہ رہا تھا کہ بات 7 کی نہیں، بات تو برات کی ہے۔ یہ وہ برات ہے جو کوئی تو کھانے کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور کچھ معجزات کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور کچھ اپنی اپنی باتیں سنانے کے لیے، سننے کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ یہ ایک بھیڑ ہے، ملی جلی بھیڑ ہے۔ اس میں یسوع مسیح کے شاگرد ابھی نہیں تھے،
صرف 5 بلائے ہوئے اس کے ساتھ تھے اور انہیں بھی شریعت کا اختیار نہیں دیا تھا. تو اس لیے وہ اس براتیوں سے دولہا جدا ہوگا، ان براتیوں سے جو ملی جلی بھیڑ ہے. ہم کتاب مقدس کو شاید صحیح طریقے سے نہیں پڑھتے، اسی لیے ہم ٹھوکر کھا جاتے ہیں، کیونکہ یسوع مسیح نے باقاعدہ طور پہ یہ کہا ہوا ہے کہ دنیا نہیں تم مجھے دیکھتے رہو گے. یہ بات شاگردوں سے ہوئی ہے، اور میں تمہارے ساتھ ہمیشہ تک رہوں گا، دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ رہوں گا. یہ بات 11 شاگردوں کے ساتھ یسوع مسیح نے کی ہے، اور اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ بات جو کی ہے کہ میں جدا ہو جاؤں گا، تو یہ بھیڑ سے، دنیا سے، جو اس کے شاگرد نہیں، جو اسے نہیں مانتے، جو اس کی تعلیمات پہ عمل نہیں کرتے، ان سے جدا ہے. اور جو اس کے پیروکار ہیں، جو سچائی سے، پورے طور سے، سارے دل سے یسوع مسیح کی پیروی کرتے اور خداوند کی تعلیمات کو مانتے ہیں، ان کے ساتھ تھا، ہے اور رہے گا جب تک دنیا میں اس کے پیروکار، سچے پیروکار رہیں گے. یسوع مسیح ان کے ساتھ ہی رہے گا، کیونکہ وہ اپنے وعدے کو پورا کرنا جانتا ہے اور اپنی بات کو پورا کرنا جانتا ہے. یہ ایک چھوٹا سا نقشہ تھا ابتدا میں کلیسیا کے بننے کا. ابھی ایک نقشہ اور آنے والی ویڈیو میں پیش کروں گا، اس سے اور کھل کے بات سامنے آ جائے گی کہ خدا کن کے ساتھ ہوتا ہے اور کن کے ساتھ نہیں، کن کے ساتھ ہوتا ہے اور کن کے ساتھ نہیں. اور یہاں والی بات بھی اور واضح ہوگی، کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ، اس کلیسیا کے ساتھ ساتھ، یسوع مسیح کی کلیسیا کے ساتھ ساتھ، ہم ایک بیابان کی کلیسیا کا نقشہ آپ کے سامنے بیان کریں گے، رکھیں گے، اور آپ کو پورے طور سے سمجھ آئے گی کہ یہ بات جو یسوع مسیح نے کی ہے، یہ بات ہے کیا. تو میرے عزیزوں، خدا آپ کو سمجھنے کی، سیکھنے کی اور کلام خدا پہ عمل کرنے کی توفیق بخشے. پھر کہوں گا کہ روزوں کے عام ہیں، روزے جو رکھنا چاہتے ہیں رکھیں، لیکن پورا رکھیں، روزہ پورا رکھیں، کیونکہ جو کچھ خدا نے مانگا ہے، جو کچھ یسوع مسیح نے مانگا ہے، وہ پورا مانگا ہے. آدھا نہیں مانگا، ادھورا نہیں مانگا، تھوڑا نہیں مانگا. اور اس نے جس سے ہمیں خریدا ہے، اس نے تھوڑا سا خون نہیں بہایا. یہ نہیں کہ یہاں پہ کٹ لگا دو اور لے لو ایک بوتل خون کی اور اسے چھڑک دو، نہیں، بلکہ اس نے صلیب پہ جب قربانی دی تو اس کے پورے بدن کا پورا خون اس نے قربان کیا ہے. اور یہاں تک کہ خون کے ساتھ ساتھ جب سپاہی نے نیزہ مارا پسلی میں، تو خون کے ساتھ پانی بھی بہہ نکلا، یعنی جو خون باقی تھا اس نے پوری مکمل قربانی دی ہے. تو ہمیں بھی جو کچھ کرنا ہے وہ پورا کرنا ہے، ورنہ مکاشفہ کی کتاب کے مطابق وہ بات ہم پہ صادر ہو جائے گی، پوری ہو جائے گی کہ میں نے تیرے کسی کام کو اپنے خدا کے نزدیک پورا نہیں پایا. اس لیے بارہا یہ کہتا ہوں، التجا کرتا ہوں کہ اے میرے بچوں، اے میرے بھائیوں، اے میرے عزیزوں، روزہ رکھنا ہے تو پورا رکھیے، تاکہ خدا سے آپ پوری برکت بھی لیں. خدا آپ سب کو برکت بخشے. آمین.